भाइयों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सभी लोग खैरियत से होंगे। भाइयों आज भी काफ़ी अहम बातें करनी हैं और आज मैं शिया आलिम दीन और सुन्नी आलिम दीन की कुछ क्लिपें आपके सामने रखूंगा। फिर आप पहचानिए कि कौन इस्लाम पर चलने वाले हैं और कौन इस्लाम के खिलाफ चलने वाले हैं। और ये भी हम लोग जान लें कि जो हमारे बहुत से सुन्नी भाई कहते हैं कि शिया काफिर हैं, ठीक है, तो वो लोग आज गौर से जरूर सुने कि भाई काफिर क्या ऐसे होते हैं। इससे पहले मैं एक बात आपको बता दूं, आप लोग जानते हैं और मेरे आसपास रहने वाले लोग भी जानते हैं कि पिछले कुछ सालों से अहले बैत की बात मैं ज्यादा करता हूँ। ठीक है भाई, मुझे मोहब्बत है, मैं करता हूँ। अब किसी को नाराजगी है तो मैं क्या कर सकता हूँ। तो ये बातें मैं करते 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 एक हमारा साथी है, वो देवबंदी मसलक से था। फिर हमारी उसकी बैठक और बोलचाल लगभग एक साल तक रही। फिर आज वो अहले बैत का मानने वाला हो गया है। ठीक है, अब जब वो देवबंदी था तब उससे कई आलिमों ने मेरी बुराई की थी और काफी गहरे गहरे इल्जाम लगाए थे, बहुत कुछ कहा था। फिर कल रात मेरे दोस्त ने बताया कि आपको वो लोग ऐसा ऐसा कहते थे। नाम नहीं लूंगा वरना पर्सनल हो जाएगा, लेकिन जो लोग कहते थे वो भी वीडियो देखते हैं तो उनको एहसास खुद ही हो जाएगा। तो आज अहम बात यह है कि जो इसराइल और फलस्तीन की लड़ाई चल रही है, इसमें जो ईरान का रोल है, तो इसके बारे में बहुत सारे मुसलमान क्या सोचते हैं। अहले सुन्नत ही के कुछ आलिम दीन हैं जिनकी राय अलग अलग है। तो आज मैं दोनों राय दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं वो क्लिप दिखाऊंगा कि जो ये आलिम कह रहे हैं कि ईरान जो है इजराइल का दोस्त है, ईरान की इजराइल की कोई लड़ाई नहीं है। जबकि आज सारा मुसलमान जानता है कि मस्जिद अक्सा के लिए अगर कोई मुस्लिम देश खड़ा है तो भैया वो सिर्फ ईरान ही खड़ा है। ठीक है, तो आइए वो मौलवी साहब का छोटा सा क्लिप देखते हैं, फिर आगे बात करते हैं। कि इन शियों से हमास की दोस्ती है, इखवानुल मुस्लिमीन की दोस्ती है। हमारे हिंदुस्तान में जमात इस्लामी वाले इनसे रिफाकत और इनका दिफा करते रहते हैं। नाम लेकर मैं कह रहा हूं, इशारे में नहीं कह रहा हूं। बहुत से लोगों को बुरा लगता है, लेकिन हाँ, मैं अक्सर कहता हूं ये बात कि आप ठीक है, आपको बुरा लग रहा है थोड़ी देर के लिए, आप मेरे ताल्लुक से जो भी जज्बात, लेकिन सोचिए कि अगर मेरी बात सही है तो मेरी बात आपको मानना चाहिए, गौर करना चाहिए कि आप किसका साथ दे रहे हैं। शियों के मैंने कुछ अकीदे बताए, उनके अमाल अगर आप ये दस्तावेजात वगैरह देखें, तस्वीरें देखें, किताबें पढ़ें, खुमैनी की किताब, इनके बयानात इंटरनेट पर आज मौजूद है। ये कह रहे हैं कि हम इसराइल के खिलाफ नहीं जाएंगे। हमास और उनके दरमियान ताइद हुई, हमास को भी अपना इलेक्शन टालना था। 2015 में उनको दूसरा इलेक्शन करवाना था, नहीं करा रहे हैं। वहां के सुन्नियों पर जुल्म होता है, वहां जो मदद के पैसे आते हैं ये खा जाते हैं। इसराइल के लिए अभी कुछ लोगों ने ये आवाज टेप करके भेजी हमास के बाद लोगों से कि इसराइल की एजेंसियों को ये खबर दे रहे हैं कि हमने अपनी 14 मंजिला फला फला इमारत को खाली कर दिया, तुम इस पर हमला करो ताकि दुनिया में ये खबर बने कि हमास और इसराइल, हमास के मरकज को इसराइल ने तबाह कर दिया और हमारी दुश्मनी का चर्चा हो। ये जो है अहले सुन्नत के आलिम थे। और भाइयों, अहले सुन्नत जब मैं कहता हूं तो ये शिया सुन्नी के हिसाब से अहले सुन्नत कहता हूं। और अहले सुन्नत में देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस ये तीनों आते हैं। ठीक है, तो बरेलवी हजरात से दरख्वास्त है कि वो सिर्फ अपने आप को ही ना समझें कि मैं उन्हें कहता हूं। अहले सुन्नत और शिया ये दो बड़े गिरोह हैं ना। अब अहले सुन्नत में ये कई गिरोह हैं, तो अब ये जो मौलवी साहब बोल रहे थे, अब ये देवबंदी हैं या अहले हदीस हैं ये कन्फर्म नहीं है, लेकिन शिया तो नहीं है भाई, है ना। अगर शिया नहीं है तो जाहिर सी बात है सुन्नी ही है। ठीक है, तो इनकी बात आपने सुनी, ये क्या कह रहे हैं। अब इनकी बातों को आप तमाम आम मुसलमानों पर जा करके चेक करिए तो बहुत बड़ी तादाद मुसलमानों की आपको ऐसी मिलेगी जो मुसलमान कहते हैं कि भाई ईरान जो है वो फलस्तीन की मदद कर रहा है, मस्जिद अक्सा की खातिर लड़ रहा है। आम मुसलमान ये बात जानते हैं, लेकिन मौलवी लाइन का जो आदमी है तो उसके अंदर बुग़्ज़ भरी हुई है। और ये बुग़्ज़ ऐसी है कि आज तो हम और आप हैं, लेकिन दरअसल ये बुग़्ज़ हकीकत में अहले बैत की बुग़्ज़ है। ये जो मौलवी हैं इनकी आप चाहे 20 वीडियो देख डालिए, इनके मुंह से अहले बैत की तारीफ नहीं निकल सकती। खासकर इमाम अली, हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम की तारीफ नहीं निकल सकती। ये खासियत होती है। आप किसी की 1 घंटा बात सुनाइए, फिर अंदाजा लग जाएगा कि ये क्या सोच रहा है। तो मैं दावे के साथ कहता हूं इनकी आप 20 वीडियो देख डालिए, इनके मुंह से अहले बैत की तारीफ नहीं निकल सकती। अब अहले सुन्नत ही कहे जाने वाले एक बुजुर्ग शख्सियत हैं जिनका नाम मौलाना सलमान हुसैन नदवी साहब है। तो आइए उनकी बात सुनते हैं।
اتنے بے شرم و بے حیا ہے جو کہتے ہیں ایران کے خفیہ تعلقات اسرائیل سے، لڑائی اسرائیل کی ایران سے، ایران کے سائنسدانوں کو اسرائیل مارتا ہے، ایران کے سفارتخانے پر اسرائیل حملہ کرتا ہے، اور اسرائیل ایران کو نشانہ بناتا ہے اور اس کی نیوکلیائی پاور کو ختم کر دینا چاہتا ہے، اور سعودیہ پر وہ ایک کنکری بھی نہیں مارتا، اور سعودیہ اسے ایک کنکری بھی نہیں مارتا۔ جمرات پر جو کنکریاں شیطان کو ماری جاتی ہیں ان میں سے ایک کنکری بھی کبھی بھی 1948 سے آج تک سعودیہ نے اسرائیل پر نہیں ماری، جو کہ پہلے دن سے دوستی ہے، دونوں امریکہ کے جڑواں بچے ہیں۔ اب آپ نے دیکھا یہ بھی اہل سنت کے عالم دین ہیں، ٹھیک بھائیو۔ اب بتائیے کہ عام انسان کیا کرے؟ بھائی دونوں اہل سنت ہیں لیکن ایک دوسرے کی بات کتنی الگ ہے۔ عام آدمی کیا کرے بھائی؟ فرق کیا ہے؟ اگر آپ چھوٹے چھوٹے مسئلے دیکھیں گے تو بہت سارے مسئلے ہوں گے، لیکن مین مسئلہ اگر دیکھا جائے تو مین مسئلہ ایک ہی ہے۔ ایک عالم دین کے پاس مولا علی علیہ السلام ہے اور ایک عالم دین کے اندر مولا علی کی بغض ہے۔ مین مسئلہ یہ ہے۔ اب یہ دونوں اہل سنت ہیں۔ اب ایک کلپ میں شیعہ عالم دین کی بھی دکھاؤں گا۔ یہ بنارس کے عالم دین ہیں، ایک مجلس میں خطاب کر رہے تھے، اور دیکھیے یہ خطاب کیا کر رہے ہیں، غور سے سنیے گا، اس لیے کہ آپ کو کمی نکالنی ہے بھائی نا، کہ یہ شیعہ عالم دین ہیں، انہوں نے غلط کیا کہا ہے۔ تو آئیے شیعہ عالم دین کے کلپ سنتے ہیں۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی انسانوں پہ ظلم ہوگا ہم نہیں بھول سکتے، ہم نہیں چھوڑ سکتے، ہم چپ نہیں رہ سکتے، ہم ظالم کے ساتھ نہیں رہ سکتے، ہم مظلوم کے ساتھ رہیں گے۔ ہم کاسٹ کلر کریڈ کلچر نہیں دیکھتے، ہم ملک اور باؤنڈریز نہیں دیکھتے، ہم گورا کالا نہیں دیکھتے، ہم قد و قامت نہیں دیکھتے، ہم زبان بھاشا نہیں دیکھتے، ہم کپڑے اور کلچر نہیں دیکھتے، ہم لاشیں دیکھتے ہیں، ہم انسان دیکھتے ہیں، ہم انسانیت دیکھتے ہیں۔ زندگی اور موت کی تعویلیں 14,000 24,000 44,000 54,000 وہ 1,00,000 بچوں کی چیخ جن 56 ملکوں کے سربراہوں کو سنائی نہیں دے۔ سمجھو وہ زندہ لاشیں ہیں، مگر کسی ملک جس کا نام ایران ہے اس کا وہ سربراہ جسے خامنائی کہتے ہیں، اسے اپنے ملک کی آواز سے زیادہ اگر مظلوم بچوں کی آواز سنائی دے رہی ہے تو سمجھو وہ زندہ ہے۔ اب آپ لوگوں نے دیکھا کہ یہ شیعہ عالم دین ہیں، کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ بھائی قرآن بھی کہتا ہے کہ مظلوم کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ، ظالم سے مقابلہ کرو، کسی نردوش کو مت ستاؤ، مظلوم کی سہایتا کرو، ہے نا بھیا؟ قرآن بھی کہتا ہے، ہمارے پیارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیم میں بھی یہ بات موجود ہے۔ خلفائے راشدین نے اس تعلیم پر عمل کر کے دکھا دیا، ٹھیک ہے؟ اب بتائیے کیا بچا؟ تو کیا غلط کہا شیعہ عالم دین نے؟ آپ ہمیں بتائیے۔ اب یہ تو مسلمانوں کے عالم دین ہو گئے۔ اب اگر گہرائی سے بھارت میں آپ دیکھیں گے تو جو مہاتما گاندھی جی ہیں انہوں نے اپنی ایک کتاب میں لکھا ہے کہ میں ایسی حکومت چاہتا ہوں جیسی حکومت حضرت ابوبکر، عمر، عثمان اور علی علیہ السلام کرتے تھے۔ سوچیے آپ، یہ بھارت کے جو ایک مہان نیتا ہیں گاندھی جی نے کہا ہے، آپ چاہو تو آپ بھی سرچ کر سکتے ہو۔ تو دیکھا جائے جو انصاف کی بات کرتا ہے، ظلم کو مٹانے کی بات کرتا ہے، مظلوموں کی سہایتا کرنے کی بات کرتا ہے، یہ بات قرآن میں بھی ہے، حدیث میں بھی ہے اور بھارتی سنویدھان میں بھی ہے۔ اب بتائیے بھائی، ہر انسان چاہتا ہے کہ کسی مظلوم پر ظلم نہ کیا جائے، وہ چاہے کوئی مسلم ہو یا کوئی غیر مسلم ہو۔ ہاں آج ہم لوگ وہ باتیں سن نہیں رہے ہیں جو گاندھی جی نے کہی تھی، لیکن اگر غور سے دیکھا جائے، پڑھا جائے تو بہت ساری باتیں مہاتما گاندھی جی کی جو ہیں وہ اسلام کی تعلیم میں میچ کرتی ہیں۔ تو بھائی وہ ہمارے غیر تھوڑے ہیں، وہ بھی ہمارے دیش کے مہان نیتا ہیں، ہم انہیں بھی مانتے ہیں، اس لیے کہ آج بہت سے غیر مسلم بھائی ایسے ہیں جو اہل بیت یعنی علی، حسن اور حسین علیہ السلام کی کھل کر تعریف کرتے ہیں۔ تو بھیا اب آپ بتائیے میں ان کے بارے میں کیا کروں؟ وہ ہمارے اماموں کی تعریف کرتے ہیں تو کیا میں ان سے بغض رکھوں گا؟ بھائی محبت کروں گا اور مل جل کر دیش میں رہوں گا، اسی میں بھلائی ہے ہم سب کی۔ بھائی دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، یہ تو چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں۔ ہم جس دیش میں رہتے ہیں اس دیش میں جتنے سماج ہیں، مسلم ہو یا غیر مسلم ہو، سب کے ساتھ ہم کو مل جل کر رہنا چاہیے، اسی میں بھلائی ہے۔